खुदावंद यीशु मसीह के कादिर और पवित्र नाम में आप सबको सलाम। आज फिर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हम सब अपने सर को झुकाएंगे और खुदावंद के हुजूर दुआ करेंगे। खुदा कादिर मुतलक बाप, मैं यीशु मसीह के कादिर नाम में तहे दिल से तेरा शुक्रगुजार हूँ भाई आमिर के लिए, खुदावंद जो जल्लो मोड़ से हमारे पास आया है इस सवाल के जवाब के लिए। तो कादिर मुतलक खुदा आज तौफीक देना कि हम कलाम अक़दस में से सीखें और तेरे नाम को जलाल देने का सबब बने। पाक खुदा सुनने वाले सामईन को सुनने के कान और समझने का दिल अता फरमाना। पाक रुआ हमारी मदद कर ताकि तेरे ही नाम को इज्जत मिले, यीशु मसीह के कादिर नाम में, आमीन। जी भाई आमिर, आज भाई आमिर हमारे दरमियान आए हैं जल्लो मोड़ से। इनका सवाल है बपतिस्मे के बारे में, तो मैं इनसे पूछना चाहूंगा कि आपका क्या सवाल है। जी भाई आमिर। पास्टर साहब, मेरा सवाल ये है कि बपतिस्मे कितने किस्म के होते हैं? जी हम खुदा के कलाम अक़दस में से देख लेते हैं कि बपतिस्मे कितने किस्म के हैं और कितने बपतिस्मे हैं। हालेलुया। सो आज हमारे दरमियान बहन नाजिया बैठी है और एक और बेटी भी हमारे दरमियान है। सो आज हम खुदा के कलाम अक़दस में से देखेंगे इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका 4 बाब और उसकी 5वीं वर्ष से हम पढ़ते हैं, जिसमें लिखा है एक ही खुदावंद है, एक ही ईमान है, एक ही बपतिस्मा है। आमीन। एक ही खुदावंद है, एक ही ईमान है और एक ही क्या है? बपतिस्मा है। अब बहुत सारे लोग बपतिस्मे के बारे में तालीम देते हैं, बहुत सारे लोगों को बपतिस्मा भी देते हैं, लेकिन शायद वो नहीं जानते कि कलाम अक़दस में जिस तरह से रसूलों ने बपतिस्मे दिए वो किस तरह से देते थे, कैसे बपतिस्मे देते थे। बाइबल में लिखा है कि हम नबियों और रसूलों की नींव पर रखे गए हैं। तो आए हम अमाल की किताब उसके 2 बाब में देखते हैं कि पतरस ने जो बपतिस्मा दिया वो कैसे दिया। अमाल की किताब उसके 2 बाब की 38 वर्ष से हम खुदा के कलाम अक़दस को पढ़ते हैं, जिसमें लिखा है पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुदस की नाम में पाओगे। आमीन। तो वो एक बपतिस्मा जिसका जिक्र पौलुस रसूल कर रहा था, वो गुनाहों की माफी का बपतिस्मा है जो यीशु मसीह के नाम में है। तो आज जो लोग हैं वो गुनाहों की माफी का बपतिस्मा देते ही नहीं है। कैसे? वो किसी भी शख्स को जब तैयार कर लेते हैं बपतिस्मे के लिए तो वो उसे हौज में खड़ा करते और उसे कहते हैं मैं तुझे बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन वो नाम से बपतिस्मा देते हैं और फिर बस, और उस आदमी को पता ही नहीं चलता कि ये बपतिस्मा गुनाहों की माफी के लिए है या नहीं है, क्योंकि जब तक आप नाम नहीं लेंगे गुनाहों की माफी का बपतिस्मा नहीं होगा। अब यीशु मसीह का जमीन पर आने का जो असल विजन था, मकसद था, उसकी जो बुलाहट थी वो थी लोगों को गुनाहों से रिहाई देना। और जब आप किसी भी शख्स को बपतिस्मा देते और उनको कहते मैं तुझे बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा देता हूं, तो जनाब आप उसको गुनाहों की माफी का बपतिस्मा नहीं दे रहे, क्योंकि रसूल लोगों को गुनाहों की माफी का बपतिस्मा देते थे। और पतरस रसूल ने, जिसके पास ये इख्तियार था कि जो कुछ तुम जमीन पर बांधोगे वो आसमान पर बंध जाएगा, उसने जमीन पर ये बपतिस्मा बांधा। तो क्या पौलुस या पतरस रसूल जो थे, क्या वो बपतिस्मे की इस तालीम से, गुनाहों की माफी की इस तालीम से बेबहरा थे, या वो रसूलों को इख्तियार था कि वो कुछ भी कह दें? नहीं, बल्कि वो कलाम अक़दस के मुताबिक ही चल रहे थे। आए मेरे साथ निकालें अमाल की किताब, क्योंकि गुनाहों की माफी यीशु मसीह के नाम के बगैर हो नहीं सकती। जब तक आप बपतिस्मा देते वक्त गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह का नाम इस्तेमाल ना करें, गुनाहों की माफी नहीं होती। जैसे कि अमाल की किताब उसके 10वें बाब में से पढ़ते हैं, उसकी 40वीं आयत में से, जी, जिसमें जो लिखा है उसने उसको खुदा ने तीसरे दिन जलाया और जाहिर भी कर दिया, ना कि सारी उम्मत पर बल्कि उन गवाहों पर जो आगे से चुने हुए थे, यानी हम पर जिन्होंने उसके मुर्दों में से जी उठने के बाद उसके साथ खाया पिया। उसने हमें हुक्म दिया कि उम्मत में मनादी करो और गवाही दो कि ये वही शख्स है जो खुदा की तरफ से जिंदों और मुर्दों का मुनसफ मुकर्रर किया गया है। इस शख्स की सब नबी गवाही देते हैं
کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے اس کے نام سے گناہوں کی معافی حاصل کرے۔ تو اصل میں خداوند یسوع مسیح متی کی انجیل اس کے 28ویں باب میں جو بات وہ رسولوں سے کر رہا تھا کہ جاؤ ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، تو پھر ان کو چاہیے تھا کہ وہ نام سے بپتسمہ دیتے، کیونکہ اگر وہ نام نہیں لیں گے تو گناہوں کی معافی نہیں ہو سکتی۔ دیکھیں میرے ساتھ ایک اور ریفرنس، متی کی انجیل کا یہ ریفرنس ہے، متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 20 آیت میں یہ لکھا ہے، وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اس سے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد، اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ تو جب تک آپ یسوع نام نہیں لیتے گناہوں کی معافی نہیں ہوتی۔ تو رسول نے مقرر کیا کہ گناہوں کی معافی کا جو بپتسمہ ہے وہ یسوع مسیح کے نام سے دیا جائے۔ آمین۔ تو یہ یسوع مسیح نے پطرس کو ایک اختیار دیا تھا، میرے ساتھ نکالیں متی کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے کہا، بعض یوحنا بپتسمہ دینے والا کہتے ہیں، بعض ایلیا، بعض یرمیا یا نبیوں میں سے کوئی۔ اس نے ان سے کہا، مگر تم مجھے کیا کہتے ہو؟ شمعون پطرس نے جواب میں کہا، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، مبارک ہے تو شمعون بریونا، کیونکہ یہ باتیں گوشت اور خون نے نہیں بلکہ میرے باپ نے جو آسمان پر ہے تجھ پر ظاہر کی۔ اور میں بھی تجھ سے کہتا ہوں کہ تو پطرس ہے، اور میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا، اور عالم روا کے دروازے اس پر غالب نہ آئیں گے۔ میں آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں تجھے دوں گا، اور جو کچھ تو زمین پر باندھے گا وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو کچھ تو زمین پر کھولے گا وہ آسمان پر کھلے گا۔ اس وقت اس نے شاگردوں کو حکم دیا کہ کسی کو نہ بتانا کہ میں مسیح ہوں۔ آمین۔ تو خداوند مسیح نے پطرس کو اختیار دیا کہ جو کچھ تو زمین پر باندھے گا وہ آسمان پر بندھے گا، اور جو کچھ تو زمین پر کھولے گا وہ آسمان پر کھل جائے گا، اور میں آسمان کی بادشاہی کی کنجیاں تجھے دیتا ہوں۔ آمین۔ تو اس نے باندھا، یسوع مسیح کے نام میں گناہوں کی معافی کا بپتسمہ جو بائبل مقدس میں موجود ہے، یا یہ وہ بپتسمہ ہم کہہ سکتے ہیں جو رسول دیتے تھے لوگوں کو۔ اس کی ایک بڑی شہادت اور دیکھ لیتے ہیں، اعمال کی کتاب اس کا 19واں باب، جس میں پالوس وزٹ کرتا ہوا افسس میں پہنچا، شاید دیکھتے ہیں خدا کے کلام اقدس میں سے، جی 19واں باب ہے اعمال کی کتاب، اس کی پہلی ورس سے لکھا، جب اپلوس کرنتھس میں تھا تو ایسا ہوا کہ پالوس اوپر کے علاقہ سے گزر کر افسس میں آیا، اور کئی شاگردوں کو دیکھ کر ان سے کہا، کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ انہوں نے اس سے کہا کہ ہم نے تو سنا بھی نہیں کہ روح القدس نازل ہوا ہے۔ اس نے کہا، پس تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ انہوں نے کہا، یوحنا کا بپتسمہ۔ پالوس نے کہا، یوحنا نے لوگوں کو یہ کہہ کر توبہ کا بپتسمہ دیا کہ جو میرے پیچھے آنے والا ہے اس پر، یعنی یسوع پر ایمان لانا۔ انہوں نے یہ سن کر خداوند یسوع کے نام کا بپتسمہ لیا۔ اس کا مطلب کہ یسوع مسیح کے نام کے بپتسمے پر سارے رسول متفق ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ پالوس نے کس نام کا بپتسمہ لیا؟ یہ سمجھنا بھی ضروری ہے، اور پہلے ہم اس ورس کو پورا کر لیتے ہیں۔ انہوں نے یہ سن کر خداوند یسوع کے نام کا بپتسمہ لیا۔ جب پالوس نے ان پر ہاتھ رکھے تو روح القدس ان پر نازل ہوا، اور وہ طرح طرح کی زبانیں بولنے اور نبوت کرنے لگے، اور وہ تخمیناً 12 آدمی تھے۔
اب پالوس نے ان لوگوں کو بپتسمہ یسوع مسیح کے نام میں دیا جنہوں نے توبہ کا بپتسمہ لیا تھا، گناہوں کی معافی کا نہیں۔ یوحنا لوگوں کو توبہ کا بپتسمہ دیتا تھا، یعنی سٹاپ کرنا، رک جانا یا پھر جانا۔ لیکن یسوع مسیح کے نام میں گناہوں کی معافی کا بپتسمہ دیا جاتا ہے، جو سوری ٹو سے لوگ آج لوگوں کو گناہوں کی معافی کا بپتسمہ نہیں دیتے، ان کو وہ صرف بپتسمہ دیتے ہیں، اور وہ بھی کم علمی میں لیتے اور وہ ان کو کم علمی میں دیتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں اعمال ہی کی کتاب ہے، اس کا 22واں باب ہے۔ پالوس رسول اپنے ایمان کا بیان کرتے وقت کچھ لوگوں کے سامنے اپنی گواہی شیئر کر رہا تھا یا اپنی بلاہٹ شیئر کر رہا تھا۔ تو اعمال کی کتاب اس کا 22واں باب ہے اور اس کی 12ویں آیت سے ہم پڑھتے ہیں۔ اور حنانیہ نام ایک شخص جو شریعت کے موافق دیندار اور وہاں کے سب رہنے والے یہودیوں کے نزدیک نیک نام تھا، میرے پاس آیا اور کھڑا ہو کر مجھ سے کہا، بھائی ساؤل پھر بینا ہو۔ اسی گھڑی بینا ہو کر میں نے اس کو دیکھا اور اس نے کہا، ہمارے باپ دادا کے خدا نے تجھ کو اس لیے مقرر کیا کہ تو اس کی مرضی کو جانے اور اس راست باز کو دیکھے اور اس کے منہ کی آواز سنے، کیونکہ تو اس کی طرف سے سب آدمیوں کے سامنے ان باتوں کا گواہ ہوگا جو تو نے دیکھی اور سنی ہے۔ اب کیوں دیر کرتا ہے؟ اٹھ بپتسمہ لے اور اس کا نام لے کر اپنے گناہوں کو مٹا ڈال۔ تو ثابت یہ ہوا کہ گناہوں کی معافی کا بپتسمہ ایک ہی ہے اور وہ یسوع مسیح کے نام پر ہے۔ اب باپ اور بیٹا اور روح القدس کا نام کیا ہے؟ یہ بات جاننا بھی ہمارے لیے یہاں بڑی ضروری امر ہوگا۔ آپ میرے ساتھ خدا کے کلام مقدس میں سے نکالیں یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب۔ اس میں ہم یہ کنفرم کریں گے کہ باپ کا اور بیٹے کا اور روح القدس کا کیا نام ہے۔ تو یوحنا کی انجیل اس کا 17واں باب اور اس کی 5 ورس سے پڑھتے ہیں، لکھا ہے، اور اب اے باپ تو اس جلال سے جو میں دنیا کی پیدائش سے تیرے ساتھ رکھتا تھا مجھے اپنے ساتھ جلالی بنا دے۔ میں نے تیرے نام کو ان آدمیوں پر ظاہر کیا جنہیں تو نے دنیا میں سے مجھے دیا، وہ تیرے تھے اور تو نے انہیں مجھے دیا، انہوں نے تیرے کلام پر عمل کیا۔ اب وہ جان گئے کہ جو کچھ تو نے مجھے دیا ہے وہ سب تیری ہی طرف سے ہے، کیونکہ جو کچھ تو نے مجھے پہنچایا وہ میں نے ان کو پہنچا دیا، اور انہوں نے اس کو قبول کیا اور سچ جان لیا کہ میں تیری طرف سے نکلا ہوں، اور وہ ایمان لائے کہ تو ہی نے مجھے بھیجا۔ میں ان کے لیے درخواست کرتا ہوں، میں دنیا کے لیے درخواست نہیں کرتا بلکہ ان کے لیے جنہیں تو نے مجھے دیا ہے، کیونکہ وہ تیرے ہیں، اور جو کچھ میرا ہے وہ سب تیرا ہے، اور جو تیرا ہے وہ میرا ہے۔ ان سے میرا جلال ظاہر ہوا، میں آگے کو دنیا میں نہ ہوں گا مگر یہ دنیا میں ہے، اور میں تیرے پاس آتا ہوں اے قدوس باپ۔ اس پر غور کرنا ہے، اپنے اس نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ان کی حفاظت کر تاکہ وہ ہماری طرح ایک ہو جائیں۔ اب خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں، اے باپ اپنے اس نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا، یعنی باپ نے اپنا نام بیٹے کو دے دیا۔ بیٹے کا نام کیا تھا؟ مسیح یسوع۔ تو باپ کا نام کیا ہوگا؟ مسیح یسوع، کیونکہ باپ نے اپنا نام بیٹے کو دیا ہے نا۔ آگے پھر پڑھ لیتے ہیں، اس بات کو مسیح نے دوبارہ دہرا دیا، جب تک میں ان کے ساتھ رہا میں نے تیرے اس نام کے وسیلہ سے جو تو نے مجھے بخشا ان کی حفاظت کی۔ آمین۔ اب باپ کا نام مل گیا کس کو؟ بیٹے کو، اور باپ اور بیٹے کا نام کیا ہو گیا؟ ایک ہو گیا۔ چلیں اب دیکھتے ہیں روح القدس کا کیا نام ہے۔
हालेलुया। सो खुदावंद के कलाम मुकद्दस में से यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 25वीं आयत को पढ़ेंगे। हमने बाप और बेटे के नाम को क्लियर किया है, क्योंकि वहां लिखा है कि तुम उन्हें बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से क्या देना? बपतिस्मा देना। तो फिर जरूर है कि जो बपतिस्मा देता है उसे बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम के बारे में पता हो, तो ही वो बपतिस्मा दे सकता है ना। और अगर उसको नहीं पता तो वो बपतिस्मा नहीं दे सकता, और अगर वो देते हैं तो वो लोगों को गुमराह करते हैं। अब देखते हैं यूहन्ना की इंजील उसका 14वां बाब और उसकी 25वीं आयत, जिसमें लिखा है, मैंने ये बातें तुम्हारे साथ रहकर तुमसे कही, लेकिन मददगार यानी रूह कुद्दुस जिसे बाप मेरे नाम से भेजेगा तुम्हें सब बातें सिखाएगा, और जो कुछ मैंने तुमसे कहा है वो सब तुम्हें याद दिलाएगा। तो इसका मतलब रूह कुद्दुस किस नाम से आता है? यीशु नाम से। वैसे अगर आप इसकी गहरी तशरीह करें तो यूहन्ना की इंजील 4 बाब में यीशु मसीह ने कहा है सामरी औरत से, खुदा रूह है। खुदा कौन है? रूह है। और जरूर है कि उसके परिस्तार, उसकी परस्तिश रूह और सच्चाई से करें। तो अगर खुदा रूह है तो उसका नाम यीशु ही है। हालेलुया। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा था कि उन्हें बाप और बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से बपतिस्मा देना। तो ये भेद उनसे छुपा नहीं था, बल्कि खुदा यीशु मसीह प्रॉपर उनको तालीम देकर गया था। एक और बात पर जो है वो नजरसानी करते हैं, क्या यीशु मसीह अपने शागिर्दों को बपतिस्मा देने के बारे में मुकम्मल तालीम देकर गया था कि कैसे बपतिस्मा देना है? निकालें यूहन्ना की इंजील उसका 3रा बाब और उसकी हम 22वीं आयत को पढ़ते हैं। मसीह खुदावंद बकायदा उनको ट्रेन करके गया था। इन बातों के बाद यीशु और उसके शागिर्द यहूदिया के मुल्क में आए और वहां वो उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगा। और यूहन्ना भी शालीम के नजदीक यनून में बपतिस्मे देता था, क्योंकि वहां पानी बहुत था और लोग आकर उससे बपतिस्मा लेते थे, क्योंकि यूहन्ना उस वक्त तक कैद खाना में डाला ना गया था। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई, और उन्होंने यूहन्ना के पास आकर कहा, ए रबी, जो शख्स यरदन के पार तेरे साथ है, जिसकी तूने गवाही दी है, वो बपतिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं। आमीन। इसका मतलब कि खुदा यीशु मसीह बपतिस्मे देता था और शागिर्द देखते थे कि हमारा उस्ताद बपतिस्मे कैसे देता है, क्योंकि खुदावंद आसमान पर जाने के बाद सारा नजात का जो प्रोसेस था, जो मामला था बपतिस्मे का, तौबा का, ईमान का, वो सब अपने शागिर्दों को सौंप कर गया था। इस तालीम को शागिर्दों ने आगे फैलाना था। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह उनको मुकम्मल तालीम देकर आसमान पर गए थे। हालेलुया। सो भाई, खुदावंद आपको बरकत दे और अपने बरकत से मालामाल करे। बाइबल मुकद्दस में एक ही बपतिस्मा है, एक ही ईमान है और एक ही खुदा है। सो खुदावंद आपको बरकत दे और अपनी बरकत से मालामाल